अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अभी मैंने आपको एक वीडियो लगाई थी, आप अभी वो देख ही रहे होंगे। मैंने कहा था जी कि पहला नतीजा सामने आ गया, तो अब फ़ौरन मुझे आना पड़ा है क्योंकि दूसरा नतीजा भी सामने आ गया है। तानिया अदूस के बाद दोहरी शरीयत वाले ज़फ़र मिर्ज़ा, डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा, जिसने करोड़ों मास्क बेच के इसने कोरोना में भी किसी को नहीं बख्शा था, उसने भी आज इस्तीफ़ा दे दिया। आप सबको मुबारक, आप इस्तीफ़े आना शुरू हो गए। उम्मीद है एक शाम तक एक और वीडियो आएगी कि तीसरा नतीजा भी आ गया है। जैसे मुर्गी के बच्चे नहीं निकलते, एक निकल आया कहता ओ जी दूसरा भी निकल आया। तो जनाब 2 इस्तीफ़े आ गए पाकिस्तान जस्टिस पार्टी की तरफ से। जो पटिशन इस्लामाबाद में दायर की गई थी, आज सारे अखबारात में वो प्रिंट हुई है, छपी है और वो पढ़ी गई है। और सुबह उठते ही जनाब ये तानिया ने जो है ना, ये तानिया अदूस, नाम भी देखें क्या, अदूस, इसने इस्तीफ़ा दिया है कि मेरे ऊपर इल्ज़ाम है जी दोहरी शरीयत का। दोहरी क्या, इसकी तो तिहरी शरीयत थी। ये इसकी तो शरीयत जो है ना, ये सिंगापुर, पाकिस्तानी और कनाडा, इस तरह के लोग, यकीन करो ये अब आपको समझ आएगी। ये अदालतों में मैं कितने दिनों से कह रहा था नून लीग वालों को कि चैलेंज करो, पीपल्स पार्टी वालों चैलेंज करो। असल बात ही यही है, लेकिन ये कोई लोग रिस्क लेने को तैयार ही नहीं है। कोई असल हकीकत में अपोजिशन कोई कर ही नहीं रही, तो ये हम जैसे लोगों को फिर करना पड़ता है। अब ये जस्टिस पार्टी को इंशाल्लाह सेरा जाएगा, पाकिस्तान जस्टिस पार्टी, जो आपकी पार्टी है, जो आप 60-70 हज़ार सब्सक्राइबर है ना, आप मुझे हौसला देते हैं, आपकी ये पार्टी है। और मैं आपको ये बताऊं, ये केस जीतने के बाद मैं पाकिस्तान जस्टिस पार्टी के ऊपर के हवाले से इमरान खान के ऊपर केस करूंगा कि जनाब इसको इस कानून का पता था, इसने नाजुक, अभी तो मैं और बताऊंगा आपको कि किस तरह हमारे एटमी असासों तक इनकी रसाई हुई। और जो कौमी सलामती के बड़े बड़े इदारे थे, हम इसको ऐसे नहीं कहते थे कि ये सिक्योरिटी रिस्क है। तो मैं इमरान खान के ऊपर केस करूंगा कि इसके ऊपर FIR भी की जाए और इसको वजारत उज़्मा से भी खारिज किया जाए, क्योंकि इसको पता है कि मैंने फॉरनर मुशीर नहीं रखने। इसने फॉरनर मुशीर क्यों रखे? ये कोई छोटा बच्चा है? हर बात इसकी साकिब निसार ने, ऑफशोर कंपनी निकली, साकिब निसार ने इसको कवर दे दिया। इसका बनीगाला का तजावजात निकली, साकिब निसार को लफ्ज़ में बहुत ही गंदा बोलने लगा था साकिब निसार के बारे में। साकिब निसार ने इसकी तजावजात को कवर कर लिया। फिर इसका बनीगाला का बेनामी का निकला, उसको भी साकिब निसार ने कवर कर दिया। फिर इसको सादिक और अमीन भी साकिब निसार ने डिक्लेयर किया। फिर इसके ये फॉरेन वाले जुल्फी बुखारी को भी साकिब निसार ने कहा कि तुम काम करो। साकिब निसार तेरे गुनाह कौम माफ़ नहीं करेगी, तेरे कौम गुनाह माफ़ नहीं करेगी। तो जनाब ये ताज़ा तरीन जो दूसरा रिज़ल्ट है ड्यूअल नेशनैलिटी वाले इसका डॉक्टर ज़फ़र का, वो आ गया और उसने यही इस्तीफ़े में कहा है कि जनाब मेरे ऊपर इल्ज़ाम। इसके बारे में पहले सुप्रीम कोर्ट बड़े सख्त रिमार्क्स दे चुकी है। ये चीफ जस्टिस गुलजार साहब, उन्होंने कहा जी कि कोरोना को ये किस तरह काबू कर रहे हैं। तब कोरोना के जनाब 1000 मरीज और 180 अरब रुपए का खर्चा। जब कोरोना शुरू हुआ था तो इन्होंने 180 अरब रुपए का खर्चा कर दिया और कोरोना के सिर्फ 1000 मरीज जो है ना वो सेहतयाब हुए। ये 16-16 लाख रुपए के टीके ये लगा के अब ये चले जाएंगे अगली फ्लाइट में। ये ज़फ़र मिर्ज़ा भी चला जाएगा, ये ज़फ़र मिर्ज़ा भी चला जाएगा और ये तानिया भी शाम को चली जाएगी। इनको रोका जाए, ECL पे इनका नाम लिया जाए, इनको तहकीक की जाए कि ये कैसे किस तरह ये लूट के जा रहे हैं पाकिस्तान को। इसलिए मैं कहता हूँ कि ये जो जितने ड्यूअल नेशनल वाले हैं, प्रोब किया जाए। इमरान खान की भी निकलेगी, मैं कह रहा हूँ, जमामा के हवाले से या इसके बच्चों के हवाले से इमरान खान की भी निकल आएगी। आप देख लेना, ये क्योंकि हर काम ही उलट कर रहे हैं, ये को कौम को सही बातें बता रहे हैं।
اس لیے یہ اس میں عمران خان برابر کا شریک ہے۔ جو لوگ یہ استعفیٰ دے رہے ہیں، یہ شہباز گل بھی بھاگے گا، میں دیکھ لینا، یہ جتنا کوئی چتر چلاک ہوتا ہے نا وہ اتنا انتظام کر کے رکھتا ہے، یہ بھی خصوصی جہازوں پہ جہانگیر ترین کی طرح بھاگیں گے۔ یہ ان کو ساری قوم نے سمجھا کہ صادق اور امین آ گیا، ساری قوم نے سمجھا صادق اور امین آ گیا، کیونکہ اس کو وہ ثاقب نثار نے جو صادق اور امین کہہ دیے۔ ملک کا بیڑا غرق کر کے یہ جا رہے ہیں، یہ بھاگیں گے، ان کا نام ECL پہ ڈالا جائے، یہ بھی قانونی ٹی وی کی طرف سے میں مطالبہ کر رہا ہوں، اور پہلے ان کو ان کا حساب دیا جائے۔ یہ انہوں نے جو ظفر مرزا نے 180 ارب روپے کے وہ بانٹی ہیں چیزیں، کہتا ہے جی میں نے ماسک بانٹے ہیں اور یہ وہ، ٹھیک ہے، اس کے بارے میں بھی حساب کیا جائے۔ تانیہ مرزا جو جا رہی ہے، یہ اس کے بارے میں بھی حساب کیا جائے، اور شام تک مجھے امید ہے شہباز گل کا بھی استعفیٰ آ جائے گا اور ذوالفقار بخاری بھی بھاگے گا۔ دیکھنا، مجھے پہلے بڑے میسج آتے تھے کہ سر جی یہ ان لوگوں کو بھاگنے نہیں دینا، میں نے کہا یار یہ کدھر بھاگیں گے، تو یہ ایسے ہی بھاگیں گے، اب ان کا بھاگنے کا ٹائم ہو گیا ہے، اب ان کا ٹائم ہو گیا ہے۔ دیکھیں تھوڑا سا شہباز شریف صاحب نے ہلچل مچائی ہے، تھوڑا سا یہ بلاول بھٹو اور یہ آئے ہیں، ان کے پیر پھول گئے، میں کہہ رہا ہوں ان کے پیر پھول گئے ہیں۔ اس میں ایک وجہ اور بھی ہو سکتی ہے جو میں نے کل ایک ویڈیو بنائی تھی، یہ جو سینیٹر رحمان ملک کی ملاقات ہوئی ہے چیف آف آرمی سٹاف سے، اس کے بھی بڑے مطلب نکلیں گے۔ ابھی ہم اپنی طرف سے کچھ نہیں بتا رہے آپ کو، اس کے بھی بڑے مطلب نکلیں گے۔ ابھی تو ہم گیس کر رہے ہیں نا کہ یہ جی FTF یہ فلانا فیٹف والا بل تھا، اس کے حوالے سے وہ سنتھیا رچی کے حوالے سے اور فلانے یہ وہ، ابھی ہم اس کا کوئی، جب تک ہمارے پاس اچھا رزلٹ نہیں آتا کوئی، ہم اپنی طرف سے کوئی تکا نہیں لگائیں گے، کیونکہ ہمارا کریڈیبل قانونی ٹی وی ہے، لوگ ہزاروں لوگ دیکھتے ہیں، لاکھوں لوگ دیکھتے ہیں، تو ہم ایسی کوئی خبر بھی اپنی طرف سے گھاڑ کے نہیں بتانا چاہتے کہ جس کی وجہ سے ہمیں معافی مانگنی پڑے۔ ہم نے صرف آپ کو یہ بتایا تھا کہ ملاقات ہوئی ہے اور یہ جناب بات ہوئی ہے، اور ملاقات یہ بالکل پیپلز پارٹی والے بھی انکار کر رہے ہیں کہ ہم نے تو رحمان ملک کو بھیجا ہی نہیں۔ تو جناب استعفے آنا شروع ہو گئے ہیں، اب ان کا نام ECL میں ڈالنا وزارت داخلہ کا کام ہے، ہم قانونی ٹی وی چینل کی طرف سے کہہ رہے ہیں۔ اور ایک بات یہ جو میں نے شروع میں آپ کو کہی تھی کہ اس کا ذمہ دار عمران خان ہے۔ یہ جو قومی راز سارے پوری دنیا میں ہمارے پھیلے ہیں، ڈاکٹر قدیر تو عمرہ اور حج کے لیے نہیں جا سکتا، پتہ ہے نا آپ لوگوں کو، اس کی بیوی ہالینڈ کی ہے، اس کے اوپر پابندی لگائی ہوئی تھی مشرف نے کہ آپ ساری عمر پاکستان سے باہر نہیں جا سکتے، نہ حج کر سکتے ہیں نہ عمرہ کر سکتے ہیں، اور وہ نہیں کر رہا، اس کی آواز بھی کوئی نہیں اٹھاتا۔ تو یہ سارے بڑے اچھے اچھے رزلٹ آ رہے ہیں، اور عمران خان کے اوپر بھی یہ اس کا ذمہ دار ہے، اس نے قومی اثاثوں کو اور قومی سلامتی کے رازوں کو اگر کوئی آؤٹ ہوں گے تو اس کا ذمہ دار عمران ہے، اور عمران کو پتہ تھا کہ ڈیول نیشنل والا MP MA نہیں بن سکتا، اس کو مشیر اور وزیر کیسے اس نے بنایا ہے، یہ اس کا ذمہ دار ہے، اس کی تمام تر ذمہ داری عمران خان پہ ہے۔ اور آپ قانونی ٹی وی والوں کو یہ جو نتیجے آ رہے ہیں نا، غیر حتمی اور غیر حتمی نتیجے آ رہے ہیں، اس کی آپ کو بہت مبارک، اور آپ اسی خوشی میں چینل سبسکرائب کریں اور کروائیں۔ شام تک اتنے چینل سبسکرائب ہو جانا چاہیے، اتنا۔ آئی لو یو، خدا حافظ۔